बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सप्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हरीम शाह एक बड़ा ही पुरस्कार सा किरदार है। एक ऐसा किरदार जिसके बारे में लोग सवाल करते हैं कि कैसे उसकी इतनी सियासतदानों तक पहुंच जाए, कैसे वो उनकी ऐसी ऐसी ऑडियोज और वीडियोज निकाल कर ले आती है और उन्हें धमकियां देती है और उनको धमकियां देते हुए जरा सा भी नहीं डरती। कैसे वो उनको ऐसे आंखें दिखाती है कि जिनको आंखें दिखाने वालों की आंखें वो लोग निकाल ले, लेकिन हरीम की आंखें आज तक कैसे सलामत है। हरीम के पास इतना पैसा कहाँ से आता है, इतना पैसा जिसके बारे में वो कहती है कि मेरे पास हर तरफ से पैसा बरसता है बारिश की तरह, मेरे पैसे का कोई हद व हिसाब ही नहीं। वो कहती है कि मेरे टिकटॉक और सोशल मीडिया अकाउंट से तो जो पैसे 10-12 लाख आते हैं वो तो मैं ऐसे ही शॉपिंग में उड़ा देती हूँ। मेरी पहली कमाई तो टिकटॉक के बाद यूएई से 6 लाख रुपए थी, जो आज से कई साल पहले की थी। उसके बाद फिर ऐसा क्या है जहां से कि हरीम कमाती है। हरीम कहती है कि मैं पैसे कमाने के लिए वो काम करती हूँ जो कोई और नहीं कर सकता। अब इसमें लोग बहुत सी बातें करेंगे, लेकिन ये बात जरूर है कि कुछ तो है ऐसा जिसके बारे में लोग नहीं जानते। हरीम की एक वीडियो जो है वो सोशल मीडिया पर बहुत वायरल हो रही है, जिसमें वो ये बताती है कि मैं अपनी कमाई जो है कहाँ से कमाती हूँ, कैसे कमाती हूँ, ये पैसे कहाँ से आते हैं। पैसे कमाने के लिए वो कहती है मैं वो काम करती हूँ जो कोई भी नहीं कर सकता। बेसिकली हरीम के बारे में अगर आप देखें तो चाहे वो मुफ्ती कवि को थप्पड़ लगाने का वाकया हो, चाहे वो उनकी अपनी वीडियोस जो है जो उनकी अपनी दोस्त ने लीक की। बल्कि एक मजे की बात बताऊं कि हरीम कहती है मुझे किसी सियासतदान से, किसी शख्स से कोई डर नहीं लगता, लेकिन मेरे अपने दोस्त ही जो है वो मेरे लिए खतरा साबित हो सकते हैं। अच्छा, अब हरीम कहती है कि किस तरह उसने ये सारे पैसे कमाए, कहाँ से उसकी कमाई आई। तो इस बारे में उसने बताया कि मेरे पैसों का तो कोई हिसाब ही नहीं लगा सकता। वो कहती है कि मैंने मुख्तलिफ जगहों से मुख्तलिफ तरीके से पैसे कमाए, लेकिन मैंने कभी भी ये पैसे लोगों को ब्लैकमेल करने से नहीं कमाए। हैरत अंगेज तौर पे, क्योंकि हरीम जब भी कोई उसको अपने खिलाफ लगता है या किसी को उसने नीचा करना होता है, या जो पॉलिटिकल सिनेरियो में अगर देखिए जैसा उसकी पीटीआई के साथ एफिलिएशन है, तो ऐसे में जब वो लोगों को धमकियां देती है तो बड़े बोल्ड तरीके से धमकियां देती है और कहती है कि मैं वो सब कुछ सामने लाऊंगी कि कानों को हाथ लाओगे। ऐसे में हम देखते हैं कि उसने मरियम सफ्दर को जब धमकी लगाई तो उसके शौहर की जो मुबैना बीवी है उसकी एक ऐसी वीडियो मंजर आम पर लाई कि सबके कानों से धुएं निकल गए। सिर्फ ऐसा ही नहीं हुआ, बल्कि उसके कुछ दिनों के बाद हरीम का शौहर बिलाल जो है वो गायब हो जाता है। गायब होने के बाद हरीम ने काफी दिन इंतजार किया और उसके बाद फाइनली उसने मीडिया पर आकर जब बात की तो उसके अगले ही दिन उसका शौहर वापस भी आ जाता है। बड़ी हैरत की बात है कि जहां पर लोग कई महीनों लापता रहते हैं और इमरान रियाज जिसके लिए बहुत आवाज उठाई गई, तो 5 माह बाद इमरान रियाज घर आता है और बहुत से लोग अभी लापता हैं जिनके बारे में कुछ पता नहीं है। लेकिन हरीम के शौहर दूसरे ही रोज वापस आ जाते हैं जब हरीम आवाज उठाती है। हरीम कहती है कि मुझे कहा गया था कि अपने शौहर के बारे में अभी कोई बात ना करना, खामोश रहो, तो मैं खामोश रही और उसके बाद उनके शौहर जो है वो वापस आ जाते हैं। अच्छा, वो कहती है कि मैंने कभी भी किसी को ब्लैकमेल करने से पैसे नहीं कमाए, लेकिन मैं वहां से पैसे कमाती हूँ कि किसी की सोच वहां नहीं पहुंच सकती। वो कहती है कि मैं उन शख्सियत की सिर्फ ऑडियो लीक करती हूँ जो अवामी शख्सियत है, यानी कि जो पॉपुलर है, जिनको लोग मानते हैं। वो कहती है कि आम शख्स की ऑडियो या वीडियो लीक मैं नहीं करती, बल्कि उनकी लीक करती हूँ जो अवाम के सामने शरीफ बनते हैं और हकीकत में उनका रूप दूसरा होता है, वो अवाम को लूट रहे होते हैं। एक तरफ तो लगता है कि हरीम के दिल में अवाम का बड़ा दर्द है, मुल्क के लिए बहुत अच्छा चाहती है, वो बहुत सी ऐसी बातें करती है, लेकिन दूसरी तरफ हरीम के बोल्ड एटीट्यूड और उसके बोल्ड हरकतें देखकर लोगों की राय जो है फिर उसके बारे में बदल जाती है। लेकिन हरीम ने जब शादी की तो शादी के फौरन बाद वो उम्रा करने भी गई और उसके बाद से वो अब पाकिस्तान में नहीं बल्कि बैरून मुल्क रहती है, ज्यादा वक्त अपना लंदन में गुजारती है, अपने शौहर के साथ मुख्तलिफ वीडियोज और तस्वीर भी शेयर करती रहती है। अब क्या हुआ जनाब, हरीम के पास जब इतने पैसे के बारे में एक वीडियो उसकी वायरल हुई, आपको याद होगा जब वो पैसा दिखा रही है और वीडियो बना रही होती है, उसके बाद जो एफबीआर है वो एक्टिव होता है, उसे नोटिस भेजे जाते हैं, वहां पे वो यूटर्न लेती है, वो कहती है कि ये तो सिर्फ एक वीडियो थी, दराज में कुछ पड़े हुए पैसे थे वो ऐसे ही निकाल के दिए, वो इसके थे और उसके थे, वो एक पुरानी बात होगी, आपको याद ही होगी। एनीवे, एफआईए की जानिब से तहकीकात शुरू होती हैं, मनी लॉन्ड्रिंग की तहकीकात होती है, लेकिन तब से वो अब यहाँ पर है ही नहीं, बल्कि वो वहां पर है जहां पर इनकी पहुंच नहीं है। अब जनाब ये कहती है कि मैं शॉर्ट वीडियो शेयरिंग एप्लीकेशन जो है जैसा लाइक और स्नैक वीडियोस है उससे मैं महाना 7 लाख रुपए कमाती हूँ।
اور فیس بک اور انسٹاگرام سمیت جو پروموشن سے ہونے والی کمائی ہے وہ کہتی ہے اس کو تو میں کمائی کا ذریعہ ہی نہیں سمجھتی ہوں. پھر وہ کہتی ہے کہ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے ذریعے آنے والے پیسوں کو میں اپنی آمدنی نہیں تصور کرتی, بلکہ وہاں سے آنے والے پیسے میرے ہلکے پھلکے اخراجات پورے کرنے کے کام آتے ہیں. اب وہ کہتی ہے کہ پاکستان سے باہر جہاں بھی جاتی ہوں تو میرے ٹکٹس جو ہے وہ مفت ہوتے ہیں, رہائش مفت ہوتی ہے, بیرون ملک ایونٹس میں شرکت کے لیے پیسے بھی مجھے ملتے ہیں خوب. پھر اس نے کہا کہ پاکستان میں میرا گھر ہے, گاڑی ہے, اپنی کمائی سے ہے, لیکن آمدنی کہاں سے ہے یہ وہ پھر بات گول مول کر جاتی ہے. البتہ کچھ ذرائع بتاتے ہیں کہ حریم کے سیاستدانوں کے ساتھ بہت گہرے تعلقات ہیں. تعلقات سے ہمیشہ مطلب نیگیٹو نہیں, لیکن پھر بھی ایسے تعلقات ہیں کہ جن کی بنا پر وہ ڈرتے ہیں. ان کو پتا ہے کہ حریم کے پاس ان کے بہت سے راز ہیں, لیکن یہ بہت سے راز حریم کے ہاتھ کیسے لگتے ہیں. وہ کہتی ہے کہ تقریباً تمام سیاستدان دل پھینک ہیں, انہیں اپنی عزت اور ذمہ داریوں کا احساس ہرگز نہیں ہے. اچھا, وہ کہتی ہے میں ایک بڑی بہادر لڑکی ہوں اور میں کسی سے نہیں ڈرتی, نہ ہی کوئی مجھ پر حکم چلا سکتا ہے. آج تک مجھے کسی مرد نے کوئی دھمکی نہیں دی, البتہ دوست نے دھمکی دی, اس پہ میں نے مقدمہ کر دیا ہے اور ایسا حشر کروں گی اس کا کہ وہ پوری زندگی یاد کرے گی. اچھا, ایک بات ہے, لوگ ایسی باتیں جو ہے ڈھکا کے رکھتے ہیں, چھپا کے رکھتے ہیں, لیکن یہ ڈٹ کے کہتی ہے, منہ پہ کہتی ہے. اس بات سے مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے. اچھا, حریم یہ بھی کہتی ہے کہ مجھے دھمکیوں سے ڈر نہیں لگتا, کوئی کرے گا تو میں اس کو نمٹ لوں گی. اب وہ اپنے بارے میں یہ بھی بتاتی ہے کہ جب میں ایک اسٹوڈنٹ تھی تب میں نے اپنی دوست کے کہنے پر ایک ٹک ٹاک ویڈیو بنائی, ادھر سے میں وائرل ہوئی. مجھے نہیں پتا تھا کہ میں اتنی مشہور ہو جاؤں گی, یہاں تک کہ ٹک ٹاک پر وائرل ہونے کے بعد مجھے متحدہ عرب امارات کی ریاست دبئی کی ایک کمپنی نے کام دیا, اور پہلی کمائی اس زمانے میں میری 6 لاکھ کی, جب کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا. پھر وہ کہتی ہے کہ میں ٹک ٹاک کے مجھے ویسے پیسے تو نہیں ملتے, لیکن وائرل ہونے کی وجہ سے بہت سی کمپنیاں مجھے پروموشن کے لیے کام دیتی ہیں اور مجھے اسپانسر کرتی ہیں, وہاں سے بھی مجھے بہت پیسہ آتا ہے. اس کے بعد حریم کا کہنا ہے کہ میں نے بہت سے ممالک کا دورہ کیا اور کمپنیز اور دوسرے افراد کے اخراجات پر گئی, یعنی کہ ان کے جو فری ٹکٹس اور فری اسٹیز ہوتے ہیں اس کی وجہ بھی اس نے بتا دی. پھر وہ یہ کہتی ہے کہ میں نے بہت سارے لوگوں کو سبق سکھایا ہے, تاہم وہ کام ابھی تک نہیں کیا جو میں کرنا چاہتی ہوں. اب پتہ نہیں وہ کام کیا ہے, کیونکہ میرا خیال ہے کہ بہت ہی بولڈ کام جو ہے وہ پہلے کر چکی ہے, اس کے بعد رہتا کیا ہے وہ تو وہ خود ہی بہتر جانتی ہوگی. اس کے بعد وہ یہ بھی کہتی ہے کہ سیاستدان جو ہیں ہمارے ملک کے بڑے ٹھرکی ہیں. سیاستدان جو ہیں نام تو نہیں لیا, لیکن وہ کہتی ہیں کہ تقریباً سب ہی ٹھرکی ہیں. البتہ وہ کہتی ہے کہ ٹی وی اینکرز, صحافی اور شوبز شخصیات جو ہے وہ سیاستدانوں سے بہت بہتر ہے اور ان کو اپنی عزت کا خیال بھی. اچھا, اس نے جماعت اسلامی کے بارے میں بڑے مزے کی بات کی اور اس کے بعد میں اینڈ کروں گی اپنے پروگرام کو. وہ کہتی ہے کہ جماعت اسلامی کے سیاستدان جو ہیں وہ شریف ہیں. وہ کہتی ہے اسی وجہ سے انہیں تاحال اقتدار نہیں ملا, یعنی کہ اقتدار کے لیے آپ کو شریف نہیں ہونا چاہیے. اچھا, اس کے بعد وہ یہ بھی کہتی ہے کہ شیخ رشید, فیاض الحسن چوہان اور عمران خان کے ساتھ تصویریں کیسے کھنچوائی یہ ایک سیکرٹ ہے. اس کے علاوہ وہ یہ بھی کہتی ہے کہ شیخ رشید سے ان کی پہلی ملاقات دوست نے کرائی اور اس کے بعد شیخ رشید ان کے فین ہو گئے. ان کا فون نمبر بھی ان کے پاس موجود ہے اور وہ انہیں مس کالیں بھی دیتے رہتے ہیں. وہ یہ بھی کہتی ہیں کہ شیخ رشید نے ابھی تک ان کی وجہ سے شادی نہیں کی ہے. اور بھی بہت سی باتیں وہ کرتی ہیں. شیخ رشید کی ویڈیو لیک کرنے کے بعد ہی ان کا ٹک ٹاک اکاؤنٹ جو ہے وہ بند ہوا تھا, یہ بھی حریم نے انکشاف کیا, اور اس نے کہا کہ دوسرا اکاؤنٹ بنایا, اسے بھی بند کر دیا گیا, اور جب تیسرا اکاؤنٹ کھولا تو اسے بھی بند کر دیا, لیکن اگلا اکاؤنٹ ان کا اب چل رہا ہے. وہ کہتی ہے یہ سارے اکاؤنٹ بند ہونے کی وجہ شیخ رشید کی ویڈیو لیک تھی جو کہ انہوں نے کی تھی. جناب, یہ تمام باتیں میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں کیونکہ کچھ لوگ مجھ سے پوچھے تھے ذرا حریم شاہ جو یہ باتیں کر رہی ہیں, یہ جو اس کی ویڈیو وائرل ہے جس میں وہ اپنے پیسوں کا بڑا ذکر کر رہی ہے, تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ پیسے مور اور لیس کہاں سے آتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.